पूरी ज़रूरत बरए रोमानिया अनस्किल वर्कर हेल्पर की असामी है सैलरी जो है 550 यूरो, पैकिंग वर्कर की सैलरी 550 यूरो, किचन वर्कर की सैलरी 550 यूरो, अंडर कुक की सैलरी 550 यूरो, वेटर हेल्पर की सैलरी 550 यूरो, वेटर की सैलरी 550 यूरो है। हफ्ते में 5 दिन काम है। ड्यूटी 8 घंटे, मायदा मुद्दत 2 साल, रिहाइश में टिकट ट्रांसफर बस मकमी है। सेल्फ सेलेक्शन जारी है। उम्र की हद जो है वो 21 से 50 साल है। ऑफिस का एड्रेस है अनोशा रिक्रूटमेंट एजेंसी वर्सेज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर, गंदारा मोड़, बम्बर रोड, नज एयरपोर्ट चौक, गुजरात। रब्ता नंबर है 05-336-0986, एक और नंबर है 03-02-849252, एक और नंबर है 03-33-849252। पूरी ज़रूरत बरए बेलारूस गारमेंट वर्कर से सिलाई मशीन पर काम करने वाली की असामी है। तनख्वाह जो है 1500 से 3000। गारमेंट मैन्युफैक्चर टेक्नोलॉजिस्ट क्वालिफाइड की असामी है। तनख्वाह 1500 से 3000 तक है। ड्यूटी 8 घंटे, मायदा मुद्दत 2 साल, रिहाइशमेंट का ट्रांसफर पर जिम्मा कंपनी है। टेस्ट इंटरव्यू रोजाना की बुनियाद पर जारी है। ऑफिस का एड्रेस है शहबाज अनवर इंटरनेशनल ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर, ऑफिस नंबर 404, 4th फ्लोर, नूर मोबाइल प्लाजा, 6th फ्लोर, रावल सैटेलाइट टाउन, रावलपिंडी। रब्ता नंबर है 03-06-907-777। ये दूसरा नंबर है 03-34-00-9586। एक और नंबर है 03-1355-01-363। पूरी ज़रूरत बरए बहरीन सिक्योरिटी गार्ड के असामी है। उम्र की हद 21 से 40 साल, कद कम अज़ कम 5 फुट 6 इंच, इंग्लिश बोलचाल लाजमी। तनख्वाह 120 बहरीनी दिनार प्लस ओवर टाइम है। ड्यूटी 12 घंटे, मायदा मुद्दत 2 साल, रिहाइश में टिकट ट्रांसफर पर जिम्मा कंपनी है। टेस्ट इंटरव्यू 30 मार्च को डेलीगेशन की मौजूदगी में होगी। ऑफिस का एड्रेस है काइट टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर, D401 नस सुजुकी मोटर, 6 रोड, सैटेलाइट टाउन, रावलपिंडी। रब्ता नंबर है 0347192002 से 4। ये दूसरा नंबर है 032883622124। एक और नंबर है 031059138114। ये PTC नंबर है 0514454231। पूरी ज़रूरत बरए बहरीन बुक कीपर की असामी है। तनख्वाह 150 बहरीनी दिनार प्लस काना है। बिजनेस ISO सिस्टम एनालिस्ट की तनख्वाह 200 बहरीनी दिनार प्लस काना। टेलर सोपा एंड क्रेटन की तनख्वाह 125 बहरीनी दिनार प्लस काना। ड्राइवर की तनख्वाह 125 बहरीनी दिनार प्लस काना। सॉफ्टवेयर डेवलपर की तनख्वाह 200 बहरीनी दिनार प्लस काना। जनरल वर्कर की तनख्वाह 100 बहरीनी दिनार प्लस काना। इंटीरियर डिज़ाइनर की तनख्वाह 150 से 350 कतरी बहरीनी दिनार प्लस काना है। ड्यूटी 8 घंटे, माहिदा मुद्दत 2 साल, रिहाइश में टिकट ट्रांसपोर्ट पर जिम्मा कंपनी है। सेल्फ सेलेक्शन जारी है। ऑफिस का एड्रेस है न्यूम रिक्वायरमेंट ग्रुप ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर, ऑफिस ना A1 3rd फ्लोर, सैटेलाइट शॉपिंग सेंटर, 6 रोड, रावलपिंडी। ये व्हाट्सअप नंबर है 0332999991। ये मोबाइल नंबर है 031296969223। ये PTC नंबर है 0518460346। ये ईमेल है न्यूम ग्रुप 4649@gmail.com। पूरी ज़रूरत बरए सऊदी अरेबिया शटरिंग कारपेंटर की असामी है। तनख्वाह 1350 रियाल, स्टील पिक्सर की तनख्वाह 1350 रियाल, कंक्रीट मेसन की तनख्वाह 1350 रियाल, लेबर की तनख्वाह 1100 रियाल, स्कैफोल्डर की तनख्वाह 1560 रियाल, चार्ज हैंड मेसन की तनख्वाह 2080 रियाल, चार्ज हैंड स्कैफोल्डर की तनख्वाह 2080 रियाल, चार्ज हैंड कारपेंटर की तनख्वाह 2080 रियाल, चार्ज हैंड स्टील पिक्सर की तनख्वाह 2080 रियाल है। प्रेश रिटर्न दोनों हजरात अप्लाई कर सकते हैं। वकाला रेडी न्यू टेक कोड आमिल इंशात। प्री ट्रेनिंग जारी है। प्री रिहाइश दी जाएगी। मेडिकल की फीस नहीं है। टेस्ट इंटरव्यू 30 और 31 मार्च को डेलीगेशन की मौजूदगी में होगी। ऑफिस का एड्रेस है GCC टेक्निक टेस्ट एंड ट्रेनिंग सेंटर, 82C सैटेलाइट टाउन, नस चांदी चौक का, सादिकाबाद मोड़, रावलपिंडी। रब्ता नंबर है 0316918650। या दूसरा नंबर है 0319947040। पूरी ज़रूरत बरए कतर CAFM एडमिन की असामी है। तनख्वाह 1780 प्लस 300 कतरी रियाल। BMS ऑपरेटर की तनख्वाह 2300 प्लस 300। चेयर टेक्नीशियन की तनख्वाह 1780 प्लस 300। BMS टेक्नीशियन की तनख्वाह 1780 प्लस 300। डक्ट एंड होट की तनख्वाह 1500 प्लस 300। सिविल स्केड वर्कर की तनख्वाह 1260 प्लस 300। सिविल टेक्नीशियन की तनख्वाह 1260 प्लस 300। डीजल जनरेटर मैकेनिक की तनख्वाह 1500 प्लस 300। FCC ऑपरेटर की तनख्वाह 1780 प्लस 300। इलेक्ट्रीशियन की तनख्वाह 1260 प्लस 300। इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्नीशियन की तनख्वाह 1780 प्लस 300। लो वोल्टेज इलेक्ट्रिकल टेक्नीशियन की तनख्वाह 1500 प्लस 300। मैप टेक्नीशियन की तनख्वाह 1780 प्लस 300। फायर फाइटिंग टेक्नीशियन की तनख्वाह 1780 प्लस 300। FM सुपरवाइजर की तनख्वाह 1780 प्लस 300। जनरल टेक्नीशियन की तनख्वाह 1500 प्लस 300। HVAC टेक्नीशियन की तनख्वाह 1500 प्लस 300। मोड एंड
वायरिंग टेक्नीशियन की तनख्वाह 1500 प्लस 300, इरिगेशन प्लम्बर की तनख्वाह 1050 प्लस 300, इरिगेशन टेक्नीशियन की तनख्वाह 1050 प्लस 300, मल्टी स्किल टेक्नीशियन की तनख्वाह 1780 प्लस 300, मैकेनिकल टेक्नीशियन की तनख्वाह 1500 प्लस 300, मैप स्किल्ड वर्कर की तनख्वाह 1260 प्लस 300, पाइप फिटर की तनख्वाह 1050 प्लस 300, प्लम्बर की तनख्वाह 1050 प्लस 300, बिल्डिंग पेंटर की तनख्वाह 1050 प्लस 300, टेक्निकल ऑफिसर इलेक्ट्रिकल की तनख्वाह 1780 प्लस 300, टेक्निकल ऑफिसर HVAC की तनख्वाह 1780 प्लस 300। टेस्ट इंटरव्यू 1 अप्रैल को डेलीगेशन की मौजूदगी में होगी। रिहायश मीडिया का ट्रांसपोर्ट बजिमा कंपनी है। ऑफिस कैडर से ऑफिसर ट्रेड एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर A250 नज़ ब्रेन सर्जरी अस्पताल ईरान रोड सैटेलाइट रावलपिंडी। रब्ता नंबर है 0332 6449। ये दूसरा नंबर है 03155505 354। ये एक और नंबर है 0370199995 एक और नंबर है 031292611443। पूरी ज़रूरत बराए कतर पाइप फिटर की असामी है। तनख्वाह 1800 कतरी रियाल। पाइप फेब्रिकेटर की तनख्वाह 2000 कतरी रियाल। स्ट्रक्चर फिटर की तनख्वाह 1800 कतरी रियाल। स्ट्रक्चर फेब्रिकेटर की तनख्वाह 2000 कतरी रियाल। इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रीशियन की तनख्वाह 1800 कतरी रियाल। स्प्रे पेंटर की तनख्वाह 1300 कतरी रियाल। सेंट ब्लास्टर की तनख्वाह 1300 कतरी रियाल। वेल्डर 6GTIG एंड ARCSNSS की तनख्वाह 2250 कतरी रियाल। HVAC टेक्नीशियन की तनख्वाह 1800 रियाल। इंस्ट्रूमेंट टेक्नीशियन की तनख्वाह 2000 रियाल। इन सब के साथ काना भी है। टेस्ट इंटरव्यू 11 और 12 अप्रैल को डेलीगेशन की मौजूदगी में होगी। ड्यूटी 8 घंटे मायदा मतलब 2 साल। रिहायश मेडिकल ट्रांसपोर्ट बजिमा कंपनी है। ऑफिस कैडर से पाक सऊदी ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर F825 7 बलमुकाबल होली फैमिली अस्पताल सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी। रब्ता नंबर है 03355553 ये दूसरा नंबर है 0344887757 ये एक और नंबर है 0344882343 पूरी जरूरत बराए दुबई हाउसकीपिंग जनरल क्लीनर की असामी है। तनख्वाह 1067 दरहम। उम्र की हद 20 से 36 साल है। इंग्लिश लिखना पढ़ना और बोलना जानता और रिहायश ट्रांसपोर्ट बजिमा कंपनी है। टोटल अखराजात 1,50,000 रुपये है। टेस्ट इंटरव्यू 2 और 3 अप्रैल को रावलपिंडी में होगी। ऑफिस का एड्रेस है दपरन मकान नंबर A97 दाता गणबख्श रोड A ब्लॉक सैटेलाइट टाउन नस 6 रोड मेट्रो स्टॉप रावलपिंडी। रब्ता नंबर है 0514251867। ये दूसरा नंबर है 0332532349। एक और नंबर है 03345373 029। एक और नंबर है 0307500458 पूरी ज़रूरत बराई UAE शटरिंग कारपेंटर की असामी है। तनख्वाह 900 से 1100 प्लस काना चार्ज है। शटरिंग कारपेंटर की तनख्वाह 1100 1296 दरहम प्लस काना। स्टील पिक्सर की तनख्वाह 900 1100 दरहम प्लस काना है। चार्ज है। स्टील पिक्सर की तनख्वाह 1100 1296 दरहम प्लस काना है। ड्यूटी 8 घंटे प्लस ओवर टाइम है। मायदा मतलब 2 साल। रिहायश मेडिकल ट्रांसपोर्ट बजिमा कंपनी है। उम्मीदवार अपने कागजात हमें व्हाट्सएप करें। नंबर है 0337900001 टेस्ट इंटरव्यू 1 और 2 अप्रैल को रावलपिंडी में होगी। ऑफिस कैडर से हाशमी ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर DK 950 डोक पराचा 6 रोड रावलपिंडी। रब्ता नंबर है 033190000045। एक और नंबर है 033190000015। एक और नंबर है 0310416522। ये एक और नंबर है 033900090501। अर्जेंटली हायरिंग पार कौरगिस्तान। वी आर हायरिंग एक्सपीरियंस कंस्ट्रक्शन वर्कर पार ए रिपीटेबल प्रोजेक्ट इन कौरगिस्तान। पोजीशन जो है टाइल पिक्सर की है, पलिस्तर मेसन प्लस पेंटर फिनिशिंग वर्कर की है, इलेक्ट्रीशियन की है एंड प्लम्बर की है। सैलरी जो है वो 500 से 700 अमरीकी डॉलर पर मंथ है। रिक्वायरमेंट जो है उम्र के हद जो है 21 से 45 साल है। मिनिमम 2 से 3 साल की एक्सपीरियंस रिक्वायर है। फिजिकली फिट होना चाहिए। विलिंग टू वर्क लॉन्ग टर्म। बेनिफिट जो है 8 घंटे ड्यूटी 6 डेज काम है पर वीक। अकोमोडेशन ट्रांसपोर्ट एंड मेडिकल प्रोवाइड बाय कंपनी। ओवर टाइम अवेलेबल है। अप्लाई करने के लिए ये ईमेल है jobs@teleportmanpower.com। ये व्हाट्सएप नंबर है 037052414778। Our Saudi client is hiring par automatio logistic कंपनी। पोजीशन जो है कोऑर्डिनेटर रीच स्टेकर ड्राइवर की है। कोऑर्डिनेटर एम्प्टी कंटेनर्स हैंडलर ड्राइवर की है। कोऑर्डिनेटर ट्रैक्टर ड्राइवर की असामी है। CC फील्ड मैनेजमेंट अनपैकिंग एरिया फीडिंग सीनियर सुपरवाइजर की असामी है।
سی سی پیڈ مینجمنٹ کی اسامی ہے ان پیکنگ پیکنگ ایریا کے لیے سی سی پیڈ مینجمنٹ کی اسامی ہے لائن پیڈنگ سپروائزر. سی سی پیڈ مینجمنٹ ویسٹ چارجنگ اینڈ ایمرجنسی کے لیے سپروائزر کی اسامی ہے فورک لفٹ ڈرائیور کی اسامی ہے ریچ ٹرک ڈرائیور کی اسامی ہے ٹگر ڈرائیور کی اسامی ہے ریپیئر کوآرڈینیٹر کی اسامی ہے سینئر سپروائزر وی پی سی مینجمنٹ کی اسامی ہے. اپلائی کرنے کے لیے اس کی ویب سائٹ ہے alip.rms.com/A0040. یہ آفس کا ایڈریس ہے الپ ریکوائرمنٹ اینڈ مین پاور سولوشن بلڈنگ نمبر 84 سیکٹر ADHA PZ براڈ وے لاہور کینٹ پاکستان. فون نمبر ہے 0423719994. یہ واٹس ایپ نمبر ہے 030555529221. پوری ضرورت برائے دبئی ڈیلیوری بوائے کی اسامی ہے بائک رائڈر. امیدوار کے پاس 2 آپشن دستیاب ہے پیک سیلری اینڈ کمیشن بیس پہ. تنخواہ جو ہے وہ 2200 + 350 درہم ماہانہ اور آمدنی فی ڈیلیوری 7.5 درہم ہے. کمیشن بیس میں اوسطاً ماہانہ آمدنی 2500 سے 3000 درہم بن سکتی ہے. دبئی ڈرائیونگ لائسنس کا خرچہ امیدوار خود برداشت کرے گی. امیدوار کے پاس پاکستانی بائک لائسنس ضروری ہے جبکہ اس کی مدت 1.5 سے 2 سال ہونے ضروری ہے. برائے کرم امیدوار اپنا CV پاسپورٹ کی کاپی اور لائسنس کی واضح کاپی پرنٹ اینڈ بیک PDF فارمیٹ میں ارسال کرے. یہ ای میل ہے jobs@teleportmanpower.com. یہ دوسرا میل ہے teleportmanpower@gmail.com. یہ واٹس ایپ نمبر ہے 037052414778. یہ آفس کا ایڈریس ہے ٹیلیپورٹمنٹ پاور کنسلٹنٹ ہاؤس نمبر FA 224 ہے سلطان اسٹریٹ نیئرسٹ لینڈ مارک سلطان ارچ پلازا ایکسٹینشن ایریا سیکٹر I-8 پور فیض آباد اسلام آباد. وی آر ہائرنگ جوائن اوور ٹیم ان سعودی عربیہ. پوزیشن جو ہے وہ پولر آپریٹر کی ہے, لائن مین 1 کی ہے, لائن مین 2 کی ہے, ان اسسٹنٹ لائن مین کی ہے. اس کے لیے جو کی بینیفٹ جو ہے کمپیٹیٹو سیلی ان پٹ الاؤنس پری اکاموڈیشن اینڈ ٹرانسپورٹ میڈیکل کور. اپلائی کرنے کے نمبر ہے 0322448128. ارجنٹلی ریکوائرڈ پار سعودی عربیہ. پوزیشن جو ہے وہ مکینیکل پلینر کی ہے. اس کے لیے سیلی جو ہے 6000 سے 6500 تک ہے. انجینئرنگ ڈگری ریکوائر ہے BSc میکینیکل انجینئرنگ ڈپلوما ڈگری اور ساتھ میں 5 سال کی ایکسپیرینس. E&I پلینر کی اسامی ہے. اس کی سیلی بھی 6000 سے 6500 تک ہے. ایجوکیشن جو ریکوائر ہے بیچلر ڈگری ڈپلوما اور 5 سال کی ایکسپیرینس. کلرک کی اسامی ہے. سیلی جو ہے 3000 سے 3500. ریکوائرمنٹ جو ہے کلرک ود پروفیشنسی اینڈ پاور BI ایکسل پاور پوائنٹ ETC اینڈ IT اسکل. E&I انجینئر کی اسامی ہے. سیلی جو ہے وہ 5500 سے 6000 تک ہے. ایجوکیشن جو کار ہے بیچلر ڈگری ان انجینئرنگ میکینیکل الیکٹریکل انڈسٹریل آر ایکولنٹ اور ساتھ میں 5 سال کی ایکسپیرینس ریکوائر ہے. اپلائی کرنے کے لیے انٹرسٹ کریے ریکویسٹ ٹو سینڈ دیئر اپڈیٹ CV تھرو ای میل. یہ ای میل ہے jobs@almatal.pk. یہ آفس کا ایڈریس ہے المطل ریکوائرمنٹ کنسلٹنٹ اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر ہیڈ آفس. آفس نمبر 609 6 فلور پرسا ٹاور شہرائے فیصل بلاک 6 پیچ کراچی. برانچ آفس کا ایڈریس ہے آفس نمبر 1 فرسٹ فلور سیم پلازا حیدر روڈ صدر راولپنڈی. ہمیں کرغستان کے لیے ہنرمند ٹیلر کی پوری ضرورت ہے. تنخواہ جو ہے 400 سے 500 امریکی ڈالر ہے. شرائط جو ہے تجربہ کم از کم 1.5 سال کا متعلقہ سالہ کا تجربہ. ہر ورکر کے لیے روزانہ پروڈکشن کوٹا مقرر ہوگا. دیگر تمرات کرغستانی لیبلا کے مطابق میڈیکل انشورنس رہائش ٹرانسپورٹیشن بزیمہ کمپنی ہے. خواہشمند حضرات اپنے CV اور کام کی ویڈیو درج ذیل نمبر پر بھیجیں. یہ واٹس ایپ نمبر ہے 0337960653. ارجنٹلی ریکوائرڈ پر قطر لانگ ٹرم امپلائمنٹ ہے. پوزیشن جو ہے وہ ڈیزل مکینک کی ہے. اکوپمنٹ انسپیکٹر کی ہے. فور مین کرین مینٹیننس کی ہے. ہیوی اکوپمنٹ مکینک کی ہے. سائڈ بوم آپریٹر کی ہے. سینئر آٹو الیکٹریشین کرین کی ہے. الیکٹریکل ٹیکنیشین کی ہے. سول آٹوکیٹ ڈراپ مین کی ہے. مینٹیننس پلاننگ انجینئر مکینیکل کی ہے. آٹو الیکٹریکل ریلیور کی اسامی ہے. ڈاکومنٹ کنٹرولر کی اسامی ہے. انسٹرومنٹ پلانر کی اسامی ہے. انسٹرومنٹ ٹیکنیشین کی اسامی ہے. مکینیکل پلانر. روٹیٹری اکوپمنٹ کی اسامی ہے. مکینیکل پلانر. اسٹیٹسٹک اکوپمنٹ کی اسامی ہے. مکینیکل ٹیکنیشین سے روٹیٹری اکوپمنٹ کی اسامی ہے. انالائزر انجینئر کی اسامی ہے. مٹیریل سپروائزر کی اسامی ہے. سینئر سول اسٹرکچر انجینئر کی اسامی ہے. ہیوی آٹو الیکٹریشین ٹیکنیشین کی اسامی ہے. مکینیکل ٹیکنیشین کی اسامی ہے. اکوپمنٹ آپریٹر کی اسامی ہے. فنیشنگ کارپینٹر کی اسامی ہے. کسٹمز کلرک کی اسامی ہے. جنرل سروس فورمین کی اسامی ہے. اینڈ ٹیکنیکل لیبر کی اسامی ہے. عمر کی حد جو ہے وہ 22 سے 45 سال ہے. فوڈ اکاموڈیشن ٹرانسپورٹ اینڈ میڈیکل شیل بی پرووائڈ بائی کمپنی. ٹوٹل اخراجات جو ہے وہ 25500 پلس میڈیکل کا ہے. ویزا پلس ٹکٹ پرووائڈ بائی کمپنی. سینڈ یور CV فار شارٹ لسٹنگ بفور 5 اپریل 2026. یہ ای میل ہے mahrin@mansol.com.pk. ہیلپ لائن نمبر ہے 0300072060
4 سپر یہ آفس کیڈس ہے منسول مین پاور سولوشن آفس نمبر 123 پلس فلورس ڈیون میگا 2 نیو ایئرپورٹ روڈ لاہور کینٹ فون نمبر ہے 042357003623 یہ ای میل ہے HRD@mansol.com.pk یہ واٹس ایپ نمبر ہے 0300072064 یہ جاب ان لوگوں کے لیے جو پہلے سے سعودی عرب میں موجود ہو. وی آر کرنٹلی لوکنگ فار qualified and experienced candidate to join our team on a local transfer basis. Applicant must have relevant experience in their respective field. پوزیشن جو ہے پروجیکٹ مینیجر کی ہے, کنسٹرکشن مینیجر کی ہے, پروجیکٹ پلانر کی پوزیشن ہے, سول انجینئر کی پوزیشن ہے, سیفٹی آفیسر کی پوزیشن ہے, سول سپروائزر کی پوزیشن ہے, الیکٹریکل سپروائزر کی پوزیشن ہے, QC سول کی پوزیشن ہے, HVAC انسپیکٹر کی اسامی ہے, الیکٹریکل انسپیکٹر کی اسامی ہے, WPR آرامکو سرٹیفائڈ کی اسامی ہے, سرویئر کی اسامی ہے, فورمین لیڈ مین کی اسامی ہے. اس کے لیے جو ریکوائرمنٹ ہے ریلیونٹ ورک ایکسپیرینس ان دی اپلائڈ position available for local transfer within Saudi Arabia. Aramco experience certification prepper where applicable. How to apply? Please send your updated resume to career@nbcksa.com. ارجنٹلی ریکوائر پار سعودی عربیہ پوزیشن جو ہے انڈسٹریل الیکٹریشین کی ہے, سیلی جو ہے 2300 سے 2500, مینٹیننس فورمین کی سیلی 3500 سے 4000, ہائیڈرالک میکینک کی سیلی 3000 سے 3300 ہے. اپلائی کرنے کے لیے یہ اس کا کانٹیکٹ نمبر ہے 0334857961. یہ جاب ان لوگوں کے لیے جو پہلے سے دبئی میں موجود ہو. City Contracting Code .LLC job vacancy location Abu Dhabi. We are looking for candidate for road and infrastructure project with 8 to 15 year of experience. Applicant should be knowledge in the following areas. Construction manager کی پوزیشن ہے, quantity surveyor کی پوزیشن ہے. اپلائی کرنے کے لیے یہ ای میل ہے hrcity.cvs@gmail.com. اپارچونیٹی ان سعودی عربیہ کمپیوٹرائز ڈیزل پمپ مکینک کی اسامی ہے, سیلی 4500 ہے, 2 ایئر رینویبل کانٹریکٹ ہے. اس کے لیے جو ریکوائرمنٹ ہے 8+ ایئر آف ایکسپیرینس, گلف ایکسپیرینس, پریپر ایکسپرٹ ان ڈیزل پمپ ٹیکنالوجی, اسٹرانگ ٹروبر شوٹنگ اسکل, فٹ فار ورک اینڈ ڈیمانڈنگ کنڈیشن. بینیفٹ جو ہے پری اکوموڈیشن, میڈیکل انشورنس, ادر پرک بینیفٹ. اپلائی کرنے کے لیے ای میل ہے hr@arenarequirement.com. We are hiring for KSA, male and female both can apply. پوزیشن جو ہے بزنس ڈیولپمنٹ آفیسر کی ہے, گلف ریٹرن پریپر, سیلی جو ہے 2500 سے 4000 ہے. ریکوائرمنٹ جو ہے منیمم ایج جو ہے 32 سال, ایکسلنٹ کمیونیکیشن اسکل, پاکستانی ڈرائیونگ لائسنس, ایکسپیرینس اینڈ B2B سیلز. اپلائی کرنے کے لیے سینڈ یور CV اینڈ ڈرائیونگ لائسنس. یہ ای میل ہے jobs@lona.com.pk. یہ واٹس ایپ نمبر ہے 0322448123. یہ جاب ان لوگوں کے لیے جو پہلے سے سعودی عرب میں موجود ہو. جاب اناؤنسمنٹ EPCO is seeking Aramco approval and experience personnel for the MGAC Phase 3 project in Medina, Saudi Arabia. Candidate must have strong field experience and a solid understanding of Saudi Aramco project requirement. Interested candidates are requested to send their update CV along with supporting document to til.bg@sepco.net.cn. ویلڈنگ QC سپروائزر کی اسامی ہے, پائپنگ QC سپروائزر کی اسامی ہے, میکینیکل انجینئر کی اسامی ہے, پروکیورمنٹ انجینئر کی اسامی ہے. یہ جاب ان لوگوں کے لیے جو پہلے سے سعودی عرب میں موجود ہو. جاب اپرچونیٹی پوزیشن ہے وی آر لوکنگ فار این الیکٹریکل سائڈ انجینئر فار آنگوئنگ پروجیکٹ اینڈ ربیغا. لوکیشن جو ہے ربیغا جدہ سعودی عربیہ ہے. ایکسپیرینس جو ہے منیمم 5 ایئر ایکسپیرینس ان سائڈ ٹیکنیکل سپروائزر. ایبلٹی جو ہے امیڈیٹلی جوائنر. پریپر کوالیفیکیشن جو ریکوائر ہے بیچلر ان الیکٹریکل انجینئرنگ آر ریلیٹڈ فیلڈ. مسٹ ہیو نالج آف ٹول کھیڈ MS آفس ٹیم ڈالکس ATAP ECODIAL. must have experience in FEB building. must have familiar with RFI, MRI, WPR, IFC, shop drawing, MOM, VO, climb review and meeting with consultant, client and contractor risk assessment. Apply کرنے کے لیے یہ ای میل ہے HR@MASSadvanced.com. یہ دوسرا ای میل ہے shadi@massadvance.com. یہ واٹس ایپ نمبر ہے 096656577503. ارجنٹلی ریکوائرڈ پار سعودی عربیہ پوزیشن جو ہے وہ ڈیجیٹل کوآرڈینیٹر کی ہے. سیلی جو ہے 3500 سے 4000. ریکوائرمنٹ جو ہے ایڈمنسٹریٹر ود پروفیشنسی اینڈ پاور BI, ایکسل, پاور پوائنٹ, ETC اینڈ IT اسکل,
मेंटेनेंस प्लानिंग इंजीनियर की असामी है, इसकी सैलरी जो है 5,500 से 6,000। इसके लिए जो रिक्वायरमेंट है इंजीनियरिंग डिग्री, BSc मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिप्लोमा डिग्री और साथ में 5 साल की एक्सपीरियंस रिक्वायर है। इंडिविजुअल मस्ट हैव इंजीनियरिंग एक्सपीरियंस इन पेट्रोकेमिकल रिफाइनिंग आर सिमिलर इंडस्ट्री फैसिलिटी एज पर बिलो कैटेगरी। इंजीनियरिंग 1 के लिए 5 से 10 साल, इंजीनियरिंग 2 के लिए 10 से 15 साल एंड इंजीनियरिंग 3 के लिए अबव 15 साल। अप्लाई करने के लिए ये ईमेल है jobs@almatal.pksm और इसका एड्रेस है। ये जॉब उन लोगों के लिए जो पहले से सऊदी अरब में मौजूद हो। दोरो मेंबर्स अलरावाद अपॉर्चुनिटी जस्ट पार यू। लोकेशन जो है अलहुबर सऊदी अरेबिया है। पोजीशन जो है वो ENI QC इंस्पेक्टर की है। आरामको अप्रूवल ऑफशोर। सैलरी जो है वो 9,000 से 11,000 है। RTR QC इंस्पेक्टर की असामी है। आरामको अप्रूवल लाजमी है। सैलरी 9,000 से 11,000। RTR QC इंस्पेक्टर आरामको अप्रूवल ऑनशोर की असामी है। इसकी सैलरी भी जो है 8,000 से 10,000 है। वेल्डिंग QC इंस्पेक्टर आरामको अप्रूवल ऑफशोर की असामी है। सैलरी जो है वो 9,000 से 11,000 है। वेल्डिंग QC इंस्पेक्टर आरामको अप्रूवल ऑनशोर की असामी है। सैलरी जो है वो 8,000 से 10,000। मैकेनिकल प्रिजर्वेशन स्टैटिस्टिक QC इंस्पेक्टर आरामको अप्रूवल ऑफशोर की असामी है। सैलरी 9,000 से 11,000 है। मैकेनिकल प्रिजर्वेशन स्टैटिस्टिक QC इंस्पेक्टर आरामको अप्रूवल ऑनशोर की असामी है। सैलरी जो है 8,000 से 10,000। मैकेनिकल टैंक इंस्पेक्टर आरामको अप्रूवल ऑनशोर की असामी है। सैलरी 8,000 से 10,000 है। मैकेनिकल टैंक इंस्पेक्टर आरामको अप्रूवल ऑफशोर की असामी है। सैलरी 9,000 से 11,000। मेंटेनेंस स्टैटिस्टिक QC इंस्पेक्टर आरामको अप्रूवल ऑनशोर की असामी है। सैलरी 8,000 से 10,000। मैकेनिकल स्टैटिक QC इंस्पेक्टर आरामको अप्रूवल ऑफशोर की असामी है। सैलरी जो है वो 9,000 से 11,000 है। मैकेनिकल MRI आरामको अप्रूवल ऑफशोर की असामी है। सैलरी जो है 9,000 से 11,000। मैकेनिकल MRI आरामको अप्रूवल ऑनशोर की असामी है। सैलरी 8,000 से 10,000 है। फॉर डिटेल इंफॉर्मेशन विजिट www.durupper.com।